बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने इस वक्त तमाम तर मामलात को एक नए लेवल पर पहुंचा दिया है और आज इमरान खान ना सिर्फ खुलकर खिले हैं बल्कि अब शायद चीजें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर चली जाएं, क्योंकि अब जो हंगामा खड़ा हुआ है यह हंगामा बड़ा अहम है। इससे पहले लोगों को नंगा किया जाता रहा, लोगों को नंगी वीडियोस की धमकियां दी जाती रहीं, लेकिन आज कप्तान ने भी कुछ लोगों को नंगा किया है। इस सब के अंदर जो डेवलपमेंट्स हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। जबकि जनरल आसिम मुनीर एंड टीम, इनकी तरफ से इलेक्शन के लिए ग्रीन सिग्नल की तारीख जो है वो तय करने के लिए सियासी जमातों को एक अहम पैगाम के हवाले से एक बहुत बड़ा क्लेम सामने आया है। जबकि दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के अंदर से एक जानिब तो जनरल बाजवा के खिलाफ आवाजें, यानी कि साबका एस्टैब्लिशमेंट, तो वहीं दूसरी जानिब मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ आवाजें भी उठ खड़ी हुई हैं। ये मामला क्या है, ये माजरा क्या है और इमरान खान साहब का आज का मूव कितना इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, ये सारी की सारी चीजें एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि आपको पता है कि मरीम नवाज एक गैंग ऑफ 5 की बात करती हैं, 5 का टोला। इसमें किसी दौर में जनरल बाजवा हुआ करते थे, फिर वो इसमें से निकल गए क्योंकि फिर मरियम उनकी लाडली बन गई, नून लीग उनकी लाडली बन गई, तो उन्होंने उन्हें निकाल दिया उस लिस्ट में से। और इनका बयानिया इसलिए तो फेक होता है ना, इनका बयानिया इसलिए तो पाकिस्तान की आवाम कबूल नहीं करती इनकी इन हरकतों की वजह से। अब एक जानिब तो बाजवा साहब को मरियम ने तो क्लीन चिट दी है, लेकिन अब दोबारा इन्हें बाजवा की याद जो है वो सताना शुरू हो चुकी है। आप देख लें कि आपके वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि हमारी हुकूमत गिराने और पीटीआई को लाने में जनरल रिटायर्ड बाजवा का ही हाथ था। और राना सनाउल्लाह ने कहा कि सरगोदा जलसे में मुझे तस्वीरों का नहीं पता और ये कोई डील का हिस्सा नहीं। जनरल रिटायर्ड बाजवा की किसी से क्या डील होनी है, जिनसे डील थी वो भी अब उनके खिलाफ सुबह शाम बात करते हैं, क्योंकि सवाल ये था कि बाजवा को एक्सक्लूड करना क्या किसी डील का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि हमारी हुकूमत गिराने और पीटीआई को लाने में जनरल रिटायर्ड बाजवा का ही हाथ था। पीटीआई वाले ये बात क्यों नहीं करते, हर बुराई उनके जिम्मे लगाते हैं। इन्होंने इस सब के अंदर कहा कि जो 5 साहिबान हैं इनमें 2 फौज के रिटायर्ड जनरल्स बाजवा और फैज हमीद हैं। ये नून लीग का जो मौकफ है यही बेसिकली हमारा मौकफ है। मरियम नवाज ने अपना टोला लॉन्च कर दिया, राणा साहब अब इसे डिफेंड नहीं कर पा रहे, तो उनका नहीं बाजवा भी उसी गैंग ऑफ 5 में है और कहते हैं कि 2 अदलिया के साबिक चीफ जस्टिस हैं, जबकि 5वें बेनिफिशियरी इमरान खान है। यानी इनके नजदीक 5 का टोला, 2 फौजी बाजवा फैज, 2 साबिक आपके चीफ जस्टिस साकिब निसार और खोसा और इमरान खान। लेकिन मरियम नवाज ने ऑब्वियसली नया 5 का टोला जो है वो लॉन्च किया है। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि सरगोदा जलसे में अगर कोई तस्वीर नजर नहीं तो वो अलग है, मगर हर मरतबा कोई नाम रह भी सकता है। मरीम नवाज ने मुतअद्दिद बार डट कर बाजवा का नाम लिया है, तो ये सारी बातें इन्होंने की, तो ये डिफेंड भी कर रहे थे। लेकिन ऑब्वियसली ये सब के अंदर एक जानिब तो आप कह लें कि बाजवा के ऊपर मलबा डाल रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब आप देखें कि राना सनाउल्लाह साहब ने बड़े महारत से, अब कैसे हो सकता है इन्होंने मरीम के जलसे वाली वो तस्वीरें ना देखी हो ना, समझ नहीं आती, लेकिन इन्होंने बड़ी महारत से उससे ला ताल्लुकी जाहिर कर दी है कि हाजिर सर्विस जज साहिबान जो हैं उनके हवाले से। अच्छा, अब मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी भी कभी कभी बड़ी सच्ची बातें कर जाते हैं, तो कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान में, और अच्छा कभी सच्ची बातें कर जाते हैं लेकिन फिर उसी निज़ाम में भी रहते हैं और इनकलाबी बातें भी करते हैं और मौरूसियत के ख़िलाफ़ भी बात करते हैं, लेकिन फिर मौरूसियत में मरीम नवाज के साथ भी खड़े हो जाते हैं, तो थोड़े से कन्फ्यूज्ड भी हैं। यानी वो एक अपना बयानिया तो लेके चलना चाह रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली वोट जो है वो और पार्टी की सरपरस्ती जो है उसे भी नहीं छोड़ना चाह रहे। तो अब इन्होंने कहा कि पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट मसले का हल नहीं बल्कि खुद एक मसला है, और इन्होंने कहा कि आइन तो मौजूद है लेकिन इसकी बालादस्ती कायम करना भी ज़रूरी है। मुल्की सियासी तारीख में सिर्फ 4 लीडर्स जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नवाज शरीफ, बेनज़ीर भुट्टो और इमरान खान आए हैं। इस्टेब्लिशमेंट समेत सभी को सियासी मामलात हल कराना होंगे, ताख़ीर मुल्की मफाद में नहीं है। यानी इन्होंने कहा कि 4 ही बड़े लीडर्स हैं, अब इस चीज़ को ये मान रहे हैं। अलबत्ता ये मरियम को बात कितनी बुरी लगी होगी और नींद नहीं आई होगी, अंकल से बड़ा अंकल पे गुस्सा भी होगा, लेकिन चलें कोई नहीं।
انہوں نے کہا کہ جی بدقسمتی سے اسٹیبلشمنٹ کے لیے کرپٹ لوگ زیادہ قابل قبول ہیں، یعنی اب پتہ نہیں یہ کس پہ حملہ ہے، ابھی والی حکومت اسٹیبلشمنٹ کے لیے قابل قبول ہے تو ان کے لیے زیادہ یہ امپورٹنٹ ہے بنسبت ان لوگوں کے جو کردار والے ہیں۔ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ مسئلے کا حل نہیں بلکہ خود ایک مسئلہ ہے۔ پتہ نہیں یہ کون سا میسج دینا چاہ رہی ہیں، اسٹیبلشمنٹ کو میسج دے رہے ہیں، جو بھی ہے، لیکن بڑی انہوں نے اہم ترین باتیں کر دی ہیں۔ اچھا میں آتا ہوں کہ عمران خان صاحب اور الیکشنز کے حوالے سے جو میں نے شروع میں بتایا کہ ایک بڑا دعویٰ اور جو اس وقت موجودہ اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی جو آپ کہہ لیں کہ ان کی طرف سے جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، اب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک انتہائی اہم خطاب کیا اور آپ سب کے لیے حیران کن ہوگا کہ عثمان ڈار صاحب تو ساتھ بیٹھے ہیں، اب خان صاحب اس طرح سے بھی خطاب کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ڈاکٹر یاسمین راشد کو ساتھ بٹھا کے ان کی آڈیو لیک کے اوپر انہوں نے خان صاحب نے خطاب کیا، پھر ڈاکٹر صاحبہ نے بات کی، اب عثمان ڈار بھی تھے لیکن ساتھ ایک اور شخص بھی تھا۔ اچھا اب یہ جو دوسرا شخص تھا یہ بیسیکلی درجہ چہارم کا ایک عام سا ملازم ہے، جاوید علی، اور اس کے ساتھ غیر انسانی قسم کا تشدد ہوا، اسے الٹا لٹکایا گیا، اس کے نازک اعضاء کے ساتھ اینٹ باندھ کر بیسیکلی اور وزن ڈال کر اسے تکلیف پہنچائی گئی۔ کہا گیا کہ اس کے بیوی بچوں کو اٹھا لاؤ، مجھے کہا گیا کہ اگر عثمان ڈار کے خلاف بیان نہ دیا تو تمہاری بیوی کی برہنہ ویڈیو بنا کر ہم سوشل میڈیا پر ڈال دیں گے۔ میں آپ کے سامنے اس کی عمران خان صاحب کے ساتھ جو بیٹھ کر گفتگو ہے اور اس کی جو ویڈیو ہے اب وہ چلاتا ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ یہ وہ ننگی ویڈیو ہے، یہ اصل میں ننگا کرنے والوں کی ننگی ویڈیو ہے جو میں آپ کے سامنے چلوانے لگا ہوں۔ اگر کسی کو یہ شوق ہے اور اس میں اگر صداقت ہے اور اس کے یہ معاملہ کس طرح بہت آگے جائے گا، یہ شاید ویڈیو آپ سب کی نظروں سے گزر چکی ہو، یہ خبر بھی آپ لوگ سن چکے ہوں، لیکن اس میں جو پہلو امپورٹنٹ ہے اس پہلو کو اس وقت سمجھنا زیادہ اہم ہو چکا ہے۔ آپ ذرا یہ سب سے پہلے ویڈیو ملاحظہ کریں، پھر کچھ ایسے اینگلز ہیں ان پہ بات کریں۔ نوکری کرتا ہوں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں، تو مجھے ادھر بلایا جاتا ہے کال کر کے کہ آپ آئیں ادھر اور آپ سیلری اپلائی کریں اور آپ کو جو ہے نا آپ کی سیلری ملے۔ میں ادھر گیا ہوں اور مجھے ادھر صبح 11 بجے سے لے کے تقریباً 3-3:30 بجے تک بٹھایا جاتا ہے، آپ بیٹھو کرتے ہیں تقریباً ادھر 4 بجے کے قریب 7-8 پولیس والے آتے ہیں، وہ ادھر سے مجھے پہلے ہاتھ کڑی لگاتے ہیں، بعد میں میرے آنکھوں پہ اوپر شرٹ باندھتے ہیں اور اوپر چولا ڈال لیتے ہیں کہ جیسے میں کوئی دہشت گرد ہوں، ٹھیک ہے۔ ادھر سے مجھے پرائیویٹ گاڑی میں اٹھاتے ہیں اور لے جاتے ہیں نامعلوم جگہ پہ، ادھر جا کے میرے اوپر مارک چڑھا ہوتا ہے، آنکھیں باندھی ہوتی ہیں، تقریباً 7-8 بندے ہوتے ہیں وہ جو مجھے جاتے فرش پہ لٹا دیتے ہیں اور مارنا شروع کر دیتے ہیں کہ تم نے عثمان ڈار نے تم سے کتنے پیسے لیے نوکری دلوانے کے لیے۔ میں کہتا نہیں دیے، پھر بھی مجھے دوسری دفعہ کبھی الٹا لٹکا دیتے ہیں کہ مانو تم نے عثمان ڈار کو پیسے دیے ہیں، کانٹریکٹر سے لے کے پیسے دیے ہیں، جب نہیں مانتا تب بھی مجھے کبھی سیدھا لٹکا دیتے ہیں، کبھی الٹا لٹکا دیتے ہیں، اور بعد میں جب میرے مثلاً کہ کبھی اینٹ ادھر سے اینٹ اٹھاتے ہیں، اسے دھاگے سے اگر میرے نازک حصوں میں باندھ دیتے ہیں کہ مانو تم کانٹریکٹر سے پیسے لے کے عثمان ڈار کو دیتے ہو، کپڑے اتارتے ہیں، بتاؤ بعد میں مجھے ننگا کرتے ہیں، کپڑے اتارتے ہیں، کپڑے اتار کے ادھر فرش پہ بٹھا دیتے ہیں کہ مانو تم نے عثمان ڈار کو پیسے دیے ہیں، جب نہیں مانتا تو پھر ادھر سے کہتے ہیں کہ ایک ڈالا بھیجو، اس کی بیوی کو اٹھاؤ، اس کے بچے کو اٹھاؤ اور ادھر اس کو لا کر اس کو برہنہ کرو، اس کی ویڈیو بناؤ، فیس بک پہ ڈالو اور بلیک میل کرو۔ تب ادھر سے جا کے جب میری فیملی آئی تب میں ادھر سے ٹوٹا، ان کے آگے رویا کہ اب آپ بتائیں کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ اس نے کہا کہ آپ 164 کے بیان دیے اور یہ کمنٹ میرے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ پیسے ٹھیکیداروں سے لے کے عثمان ڈار کو دی۔ یہ بتائیں آپ کہ کوئی یہ سب چپ ہو جاتے تھے جب کوئی آتا تھا ایک آدمی؟ جب میری تو آنکھیں باندھی ہوتی تھی، ٹھیک، اس وقت جب کوئی آتا تھا ادھر، کوئی افسر آتا تھا، یہ کہتے تھے کہ بڑے صاحب آ گئے ہیں اور سب سائلنٹ ہو جاتے تھے۔ جب وہ آتا تھا سب سائلنٹ تھا، اب ٹھیک ہے لگے رہو، کرتے جاؤ، لگے رہو، یہ بات۔ جی تو ناظرین کرام، آپ نے اس شخص کی یہ گفتگو سنی اور میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اگر تو یہ ننگا کرنے والا کام چل رہا ہے نا تو خدا را یہ کام چھوڑ دیں۔ یہ ننگا کرنے سے وہ شخص ننگا نہیں ہو رہا، نظام ننگا ہو رہا ہے۔ اس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کا جو ایک دعویٰ ہے وہ ننگا ہو رہا ہے، اور اگر اسی طرح چلتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب تقریباً ہر پاکستانی کو اس کی ویڈیو کی دھمکی لگائی جائے گی اور پھر شاید فرسٹریٹ ہو کے یہ نہ ہو کہ پورے کے پورا ملک کی باہر خود ہی سڑکوں پر ننگا نکل آئے۔ خدا رہا یہ کام چھوڑ دے، اور اصل ننگی ویڈیو یہ ہے، یہ ایسے انکشافات ہیں اور اصل شرمندگی کا باعث یہ ہے۔ کسی کو زبردستی ننگا کیا جا رہا ہے وہ اس کے لیے شرمندگی کا باعث نہیں ہے، اس بیچارے کا اس میں کیا عمل دخل اور اس بیچارے کا اس میں کیا ہاتھ ہے۔ اچھا اب یہاں پر ایک جانب تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ،
वहीं दूसरी जानिब ज़ाहिर बात है कि जिस तरह से जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके लिए डू और डाई सिचुएशन है, और मुझे ज़ाती तौर पे ये लग रहा है कि मुल्क को इस तरह से ख़राबी की तरफ ले जाया जा रहा है कि शायद ये हुक्मरान टोला चाहता है कि इमरान खान ना आए, उसके बजाय बेशक इस्टेब्लिशमेंट टेक ओवर कर ले। हालात तो फिर उसी तरफ को चले जाने हैं क्योंकि इनसे खुद तो मुल्क चल नहीं रहा। अब यहाँ पे राज फैसल साहब हमारे दोस्त हैं और बड़े बाखबर दोस्त हैं, उन्होंने एक बात कही है कि मसला ये है कि 2 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात पे जो ख़र्चा मुतवक्के है वो कमो बेश जनरल इलेक्शन का 75% है। यानी पूरे मुल्क में अगर आप कौमी असम्बली और 4 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात करवा दें, उस पर जो ख़र्चा आना है उसका तकरीबन 75% आपके पंजाब में और KP में आपका ख़र्चा हो जाना है। मुक़्तदर हल्के सोच में हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बड़ा इंपॉर्टेंट दावा है। मुक़्तदर हल्के सोच में है कि बदतरीन मुआशी हालात के पेश नज़र एक साथ जनरल इलेक्शन हो तो ही डबल खर्चे से बचा जा सकता है, वो अप्रैल में हो या अक्टूबर में, मफाहमत से यही तय करना बाकी है। यानी अपेरेंटली एक ग्रीन सिग्नल है फॉर जनरल इलेक्शंस। और ज़ाहिर बात है इसमें अभी ये बात भी आ रही है कि जो गवर्नमेंट है मौजूदा वफाकी हुकूमत, वो भी इस सारे मामले के अंदर सरेंडर कर सकती है और वो भी इंतखाबात की तरफ जा सकती है। और उस केस में जो 9 अप्रैल की डेट है पंजाब और KP वाली, वो थोड़ी सी 1, 2, 3, 4 हफ्ते आगे भी हो सकती है। ये सारी पॉसिबिलिटीज़ इस वक्त डिस्कस हो रही हैं, हतमी कुछ भी नहीं है लेकिन दावे सामने आ रहे हैं। और इसमें जो चीज़ है कि जो मुक़्तदर हल्के हैं वो इस सोच में हैं कि मुल्क इसका मुतम्मिल नहीं हो सकता, तो ये शायद कोई पैगाम पहुंचा दिया गया है, ग्रीन सिग्नल और एक आम इंतखाबात करवाने के हवाले से। और इसीलिए बहुत सी बातें इस वक्त मार्केट में ऑलरेडी गर्दिश भी कर रही हैं कि अगले 72 घंटे में या 48 में, मैं वैसे इन 72-48 में नहीं पढ़ता, लेकिन ये बातें चल रही हैं कि उसमें कुछ बड़ा हो सकता है और बहुत कुछ बैकडोर पे इस वक्त चल रहा है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।